कराची स्टूडियोज़ में मौजूद हैं गेस्ट, उनको वेलकम करेंगे। मशहूद खान साहब ने ज्वाइन किया है। आप ऑटो सेक्टर में आपकी एक्सपर्टीज़ हैं, साथ साथ आप फॉर्मर चेयरमैन हैं पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ऑटोमोटिव पार्ट्स एंड एसेसरीज मैन्युफैक्चरर्स यानी कि पापैम। उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम मशहूद साहब इन द प्रोग्राम। क्या कहेंगे, ऑटो सेक्टर के हवाले से बात हो रही है, ख़ासकर हम ऑटो इंडस्ट्री पाकिस्तान में न्यू ऑटो के अंदर सेक्टर के अंदर कंपैरिजन भी देख रहे हैं, कुछ कंपेटिटिवनेस इसलिए भी देखी जा रही है क्योंकि न्यू कंपनीज भी आ गई हैं मार्केट के अंदर, और फिर ये जो एक बाइंग में इजाफा या हम कह सकते हैं ना बाइंग कैपेबिलिटीज़ देखी जा रही हैं। कैसा लग रहा है आपको ऑटो सेक्टर? सबसे पहले तो शुक्रिया आपका, आपने मदऊ किया आज के प्रोग्राम में। जो बुनियादी वजह है आपकी, जैसे रिपोर्ट में भी शाया हुआ है आज, इसमें कोई शक नहीं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा इनिशिएटिव लिया और ग्रेजुअली 2.5 साल के बाद हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान की इकनॉमी में बेहतरी है और उसी तरह ऑटोमोटिव इंडस्ट्रीज़ में भी बेहतरी है। सबसे पहला तो यह है कि ट्रस्ट आपने बिल्डअप किया। आज देखें रेमिटेंस आपकी दिसंबर में रिकॉर्ड रिसीव हुई है। आपकी इंडस्ट्रियल पॉलिसीज़ में जो आप इनिशिएटिव ले रहे हैं, आपने न्यू इंटर्न्स पाकिस्तान में इनवाइट किया और आज 3 बिग्स के बाद आपके पास 10 से 12 OEMs पाकिस्तान में मौजूद हैं और हर OEM के पास 4 से 5 मॉडल्स हैं जो पाकिस्तान के कंज्यूमर्स को वो ऑफ़र कर रहे हैं डिफरेंट सेगमेंट्स में। तो ये बड़ा पॉजिटिव है, लोगों के पास चॉइस आई। तीसरा, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने स्टेट बैंक के साथ मिलकर जो इंटरेस्ट रेट लास्ट 1.5 ईयर आप देखेंगे डिक्लाइन ट्रेंड रहा, जो कि ट्रस्ट बिल्डअप कर रहा है इंडस्ट्रीज़ में और कंज्यूमर्स में। तो 24 से आज वो 12.5 पे है और उम्मीद करते हैं आने वाले चंद माह में इसको सिंगल डिजिट पे प्लान किया जा रहा है। ये सारे वो पॉजिटिव से इम्पैक्ट हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान की इकनॉमी में इम्प्रूवमेंट आए। इसी तरह हम 4 व्हीलर्स यानी कि कार सेगमेंट्स को देखते हैं तो आफ्टर लॉन्ग टाइम हम पाकिस्तान में देखते हैं कि हमारा वॉल्यूम 10,000 को टच नहीं कर रहा था। हमने जनवरी में ये देखा है इसको क्रॉस करते हुए। तो उसका जो सबसे बड़ा बुनियादी वजह है कि दिसंबर में लोग परचेजिंग रोकते हैं और दिसंबर के बजाय, क्योंकि साल एंड होता है, ईयर चेंज हो रहा होता है, तो कोशिश की जाती है कि जनवरी में हम उसको बाइंग करें और यही चीज़ हमें नज़र भी आई है। एक होता है ना कि नया मॉडल कार का आ जाएगा, इस वजह से भी दिसंबर में इतना ज़्यादा बाइंग का रुझान नहीं देखा जाता जो जनवरी में देखा जाता है। बेशक बेशक यही वजूहात है जिसकी वजह से आपने देखा कि लोगों की बाइंग ज़्यादा हुई है। अब इसका तसलसल जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। यहाँ से हमें आगे की तरफ, यानी कि साल का पहला महीना 2025 बहुत अच्छा रहा ऑटोमोटिव का, जिसने कम बैक किया है। अब इस तसलसल को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान गवर्नमेंट जो अपना नया बजट अभी अनाउंस करेगी, जिसकी प्रिपरेशंस हो रही है, वो बहुत की रोल प्ले करेगा ऑटोमोटिव इंडस्ट्रीज़ के लिए कि आगे ये ट्रेंड को हम इसी तरह 2025 दिसंबर में भी देखें कि हम जो बेंचमार्क था हमारा 2.5 लाख का वॉल्यूम, हम उसके तरफ आगे बढ़ते हुए आगे मूव करें, जो कि हमने देखा 80,000 पे हमने पिछले साल 2000 जून में क्लोज़ किया था। तो ये 1.25 लाख 1.5 लाख पे आता है, तो ये बहुत अच्छा है रुझान होगा कि पाकिस्तान इंडस्ट्रीज़ के लिए। साथ साथ क्योंकि हम ऑटो पार्ट्स मैन्युफैक्चरर्स को देखते हैं, तो अब जितने नए लोग आए हैं पाकिस्तान की मार्केट में और अपने नए मॉडल्स अभी इन्होंने लॉन्च किया है, उसमें ज़रूरी है कि वो कितनी तादाद में लोकलाइजेशंस को ऐड ऑन करते हैं और उतने लोकल पार्ट्स जो प्रोज़ात हैं वो पाकिस्तान के बनाए हुए इस्तेमाल किए जाएं, ताकि इसकी कॉस्ट ऑफ व्हीकल्स की जो है वो रिड्यूस हो। इम्पॉर्टेंट ये है कि कंज्यूमर्स के लिए जितनी अट्रैक्टिव होगा प्राइस कम डाउन होना, वो भी हमारी तादाद को बढ़ाएगा। मशहूद साहब, आपने जिक्र किया है कार्स के हवाले से, पाकिस्तान के अंदर कार असेंबलिंग के हवाले से क्या कहेंगे? और ख़ासकर जब हम देख रहे थे कुछ कंपनीज़ को, प्राइवेट कंपनीज़ को ये भी कहा गया था कि आप अपने प्लांट्स यहाँ लगाएं, यहाँ मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करें। अनफॉर्चुनेटली वो हुआ नहीं था, जिसका इम्पैक्ट हमने ऑटो सेक्टर के ऊपर एक डिप्रेशन के तौर पर देखा भी था। अब आने वाले दिनों में आप क्या समझते हैं कि एक तरफ हमारे पास कार असेंबलिंग के हवाले से भी अब ऑप्शन मौजूद हैं, न्यू कार कंपनीज़ भी कंपैरेटिवली आ चुकी हैं, कॉम्पिटिशन मार्केट के अंदर आ चुका है, दूसरा अब ग्रीन इनिशिएटिव्स की बात हो रही है, यानी कि हम ईवी कार्स की बात कर रहे हैं, तो ईवी कार्स के अंदर भी अब कंपटीशन बिल्डअप होगा। पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से क्या सिचुएशन होगी? खासकर चाइनीज कंपनीज बड़ा इंटरेस्ट ले रही हैं यहाँ आने के लिए, तो आप इनका फ्यूचर कैसे देख रहे हैं? ईवी कार्स के हवाले से हमारे नाजरीन को बताइए। देखें, एक तो जो ईवी व्हीकल्स हैं या हाइब्रिड व्हीकल्स हैं, दो सेगमेंट्स हैं जो एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करती हैं।
اور اس میں نو ڈاؤٹ گورنمنٹ آف پاکستان کا جو انیشیٹو ہے جس میں EVs کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، پہلا سٹیج ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو مدعو کریں، اپنے ملک میں بلائیں. تو ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ نے جو EV کے اسپیشلسٹ ہیں ان کو بلایا ہے پاکستان، یعنی کہ امپورٹ کیا ہے. مگر یہ امپورٹ زیادہ دیر نہیں ہوگا، کیونکہ جتنا آپ امپورٹ بیس رہیں گے تو اگین آپ کا فورن ریزرو جو ہے وہ ڈکلائن ہوگا، آپ باہر گاڑی کو پرچیز کرنے کے لیے لیں گے. تو ہمارا جو اسٹریٹجی ہے وہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ انیشیٹو لے گی کہ اس میں جو اسمبلیز پلانٹ میں شروع ہوگی اس کی لوکلائزیشن بڑھا سکے. جتنی ہم لوکلائزیشن بڑھائیں گے اتنے ہی انوائرمنٹ کو بھی بہتر ہوگا اور پرائس کمپٹیٹیو ہوگی، کیونکہ EV کی جو مارکیٹ ہے وہ دنیا میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو EV ایلیٹ کلاس کی مارکیٹ ہے، اور پاکستان میں جو مارکیٹ ہے وہ ہماری مڈل کلاس کی زیادہ ہے. تو ہمیں مڈل کلاس کے لیے یہ انیشیٹو لینا ہے کہ ہم اس کو افورڈیبل بنائیں، اور افورڈیبل تبھی بن پائے گا جب ہم اس کا لوکل کانٹینٹ کو اضافہ کر پائیں گے. تو نو ڈاؤٹ پاکستان میں ہم نے 2024 میں دیکھا ہے کئی نئے برانڈز نے اپنا انٹروڈیوس کیا EV کو بھی، الیکٹریکل وہیکلز کو بھی اور ہائبرڈ وہیکلز کو. یہ دو بڑے اچھے سیگمنٹس ہیں. تو دیکھنا ہے کہ پبلک جو ہے، کنزیومر ہے، وہ کس طرف اٹریکٹیو ہوتی ہے. تو کنزیومر کا جو اٹریکشنز ہیں وہ ظاہر ہے فیول بیس وہیکلز سے ہائبرڈ پہ، اور پھر ہائبرڈ سے الیکٹریکل وہیکل پہ. تو الیکٹریکل وہیکلز کیونکہ ارلی سٹیج ہے، گورنمنٹ آف پاکستان جس طرح سے انیشیٹو لے رہی ہے کہ بیٹری سسٹمز پاکستان میں لوکلائز ہو، انفراسٹرکچرز ہم ڈیولپ کرنے کی بات کر رہے ہیں. گورنمنٹ آف پاکستان بیٹری کی جو چارجنگ یونٹس ہیں اس کو بڑھانے کی بات کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ڈسکس کی جا رہی ہیں گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے، اس میں پازیٹیو نوٹ یہ لیا جائے گا کہ ان لوگوں کو پاکستان میں نہ صرف بلایا جائے بلکہ انویسٹمنٹ کی جائے، پاکستان میں لوکل کانٹینٹ کو لوکل لوگوں کے ساتھ ملا کے بنایا جائے، اور پاکستان کو ایز اے ہب انٹروڈیوس کیا جائے کہ پاکستان سے جو چائنیز ہمارے فرینڈز پاکستان آنا چاہتے ہیں آٹو موبائلز میں، وہ پاکستان میں اسمبلی کریں، ریجن میں ہمارے پاس کیا کیا اپرچونٹیز موجود ہیں. خاص کر ہم دیکھ رہے ہیں آج ٹرکش پریزیڈنٹ صاحب بھی آ رہے ہیں، پاکستان کی مارکیٹس ایمرجنگ مارکیٹ دیکھی جا رہی ہے. تو اب کیا لگتا ہے آٹو سیکٹر کے اندر کوئی گنجائش ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ آٹو سیکٹر کے اندر ہم ریجن میں کوئی ایسا کام کر لیں، یا ریجن کے اندر ہم اپنی کوئی ایکسپورٹ بڑھا لیں؟ بہت سارے کنٹریز ہیں جن میں ہم اپنے ٹریکٹر ایکسپورٹ کی بات کر رہے تھے. آف کورس آٹو سیکٹر سے ہی تمام چیزیں ریلیٹ کرتی ہیں، ایگریکلچر انڈسٹری بھی اس سے ڈائریکٹ ہٹ ہوتی ہے. تو کیسا لگتا ہے خاص کر اگر ہمارے پاس ایکسپورٹ کے نمبرز جنریٹ ہوں؟ جی، یہ جو ٹارگٹ ہے نا گورنمنٹ آف پاکستان ایکسپورٹ انہانسمنٹ کا، اس میں جو رول پلے کرے گا آٹوموٹیو بھی بڑا کی رول پلے کرے گا. میں نے جیسے ابھی کہا کہ چائنا لیفٹ ہینڈ ڈرائیو کرتا ہے اور پاکستان رائٹ ہینڈ ڈرائیو ہے، تو ان کے لیے بڑی اٹریکشن ہے کہ پاکستان کو ایز اے ہب ڈکلیئر کیا جائے. اور یہ جو نیو ٹیکنالوجی پاکستان میں لائی جا رہی ہے، یہاں پہ مینوفیکچرنگ بھی ہو اور یہاں سے ایکسپورٹ ہو. تو ایکسپورٹ ہونے کے لیے دنیا میں 60 کنٹریز ایسی ہیں جہاں رائٹ ہینڈ ڈرائیو ہے، یعنی کہ 60 کنٹریز میں آپ کا پوٹینشیل موجود ہے کہ پاکستان سے ہم ایکسپورٹ کر سکیں. تو یہ بڑا پازیٹیو رول ہوگا کہ ہم اپنی ایکسپورٹ کو آٹو موبائل، جو کہ آٹو موبائل کی ایکسپورٹ ابھی نہ ہونے کے برابر ہے. پاکستان کی جو ایکسپورٹ زیادہ تر ہم دار و مدار ہے وہ ہمارا ٹیکسٹائل ہے، ہمارا فوڈ ہے، رائس ہے. مگر آٹو موٹیو آنے والا فیوچر ہے جس میں انجینئرنگ ہے، اور جو انجینئرنگ نہ صرف جب پاکستان سے آپ اپنی پوٹینشیل سے اپنی کیپیبلٹی کو منوانے میں کامیاب ہوں گے، بلکہ جو الیکٹریکل وہیکلز کا جس کا چارجنگ انسٹیٹیوشنز کی بات کی جاتی ہے، تو دنیا بھر میں اس کی بڑی ڈیمانڈ ہے. اگر ہم صحیح کولابریشنز گورنمنٹ آف پاکستان اور چائنا گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کرتے ہیں تو الیکٹریکل وہیکل چارجر پاکستان میں نہ صرف مینوفیکچر ہوں بلکہ یہاں سے ایکسپورٹ ہو. یہ بہت بڑی مارکیٹ ہے جس کو ہم نے ٹیپ کرنا ہے، اور یہ یقیناً گورنمنٹ کی پالیسی سے ہی ہوگا. اور گورنمنٹ کو انڈسٹری کے ساتھ بیٹھ کے اس کو لانگ ٹرم، شارٹ ٹرم نہیں، لانگ ٹرم ہمیں پلان کرنا ہوگا کہ نیکسٹ 10 ایئرز میں ہم اس انڈسٹری کو کیسے گروتھ دیتے ہیں. اور جب تک ملک میں انڈسٹریلائزیشن نہیں بڑھے گی تو ڈیفینیٹلی پاکستان کے جو چیلنجز ہیں، جو فورن ریزرو کے ایشوز آتے ہیں، وہ ہم ریڈیوس نہیں کر پائیں گے. تو انڈسٹری آپ کی پرائورٹی ہے. نیو پالیسیز یا نیو انیشیٹو گورنمنٹ کی جانب سے ریکوائرڈ ہے، انڈسٹریز کو، اسٹیک ہولڈرز کو لوپ میں لے کے جو پالیسیز بنیں گی وہی ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہیلپ فل ثابت ہوں گی. ویل، تھینک یو سو مچ مشہور صاحب، ہمارے ساتھ موجود رہے آپ.